बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अब्दुल रहीम है। मैं एक सीरीज़ बना रहा हूँ। इमाम मालिक ने जो हदीसों का एक मजमुआ लिखा था जिसको मुवत्ता इमाम मालिक कहते हैं। तो इंशाल्लाह ये इस सीरीज़ की सेकंड वीडियो है। मैं इंशाल्लाह शुरू करता हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज से सो जाने का बयान। हदीस नंबर 24 है। हज़रत सईद बिन मसीब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब लौटे जंग खैबर से रात को चले, जब आखिर रात हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतर पड़े और बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, सुबह की नमाज का तुम ख्याल रखो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे, यहाँ तक कि खुदा को मंजूर था बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जागते रहे। फिर बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तकिया लगाया अपने ऊँट पर और मुँह अपना सुबह की तरफ किए रहे और लग गई आँख बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तो ना जागे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ना बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और ना शुतर सवार, यहाँ तक कि पड़ने लगी इन पे तेज धूप। तब चौंक उठे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फरमाया, क्या है ये ए बिलाल? कहा बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, जोर किया मुझ पे इस चीज़ ने जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जोर किया, यानी नींद ने। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कूच करो। तो लादे लोगों ने कुजावे अपने। थोड़ी देर चले थे कि हुक्म किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तकबीर कहने का। तो तकबीर कही, बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नमाज की, फिर नमाज पढ़ी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की और इसके बाद फरमाया, जब नमाज पढ़ चुके जो शख्स भूल जाए नमाज को तो चाहिए कि पढ़ ले इसको जब याद आए, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं, कायम कर नमाज को जिस वक्त याद करे मुझको। इसी हदीस को हदीस नंबर 25 में हज़रत ज़ैद बिन असलम ने भी रिवायत की है कि रात को उतरे राह में मक्के के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुकर्रर किया बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस काम पे कि जगा दें इनको वास्ते नमाज के। तो सो गए बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और सो गए लोग। फिर जागे और सूरज निकल आया तो घबराए लोग बेसबब कज़ा हो जाने नमाज के। तो हुक्म किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवार होने का ताकि निकल जाए इस वादी से। फरमाया, इस वादी में शैतान है। बस सवार हुए, निकल गए इस वादी से। तब हुक्म किया उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उतरने का और वुजू करने का और हुक्म किया बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अजान का या तकबीर का। फिर नमाज पढ़ी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब लोगों के साथ। फिर मुतवज्जह हुए आप लोगों की तरफ और देखा उनकी घबराहट तो फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ए लोगों, बेशक रोक रखा अल्लाह ताला ने हमारी जानों को और अगर चाहता तो फेर देता हमारी जानों को, सिवाय इस वक्त के और किसी वक्त। तो जब सो जाए कोई तुम में से नमाज से या भूल जाए तो फिर घबरा के उठे नमाज के लिए तो चाहिए पढ़ ले इसको जैसा पढ़ता है इस वक्त पर। फिर मुतवज्जह है आप अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ और फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, शैतान आया बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास और वो खड़े हुए नमाज पढ़ते थे तो लिटा दिया उनको या फिर लगा थपाने उनको जैसे थपथपाते हैं बच्चे को, यहाँ तक कि वो सो रहे। फिर बुलाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। बयान किया बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इसी तरह जैसे फरमाया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाल उनका हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। तो कहा अबू बकर ने, मैं गवाही देता हूँ इस अमर की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल हैं। हदीस नंबर 26 हज़रत अता बिन यसार से रिवायत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेज़ गर्मी जहन्नम की जोश से है, तो जब तेज़ हो गर्मी ताख़ीर करो नमाज में ठंडक तक। और फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, शिकवा किया आग ने अपने परवरदिगार से और कहा, ए परवरदिगार मैं अपने आप को खाने लगी। तो अज़न दिया इसको परवरदिगार ने 2 सांस का हर साल, अंदर को सांस लेने का जाड़े में और बाहर को सांस लेने का गर्मी में। हदीस नंबर 27 हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तेज़ गर्मी हो तो ताख़ीर करो नमाज की ठंडक, इसलिए कि तेज़ गर्मी जहन्नुम के जोश से है। और फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आग ने गिला किया परवरदिगार से तो अज़न दिया परवरदिगार ने इसको 2 सांसों का, एक सांस जाड़े में और एक सांस गर्मी में। हदीस नंबर 28 है हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तेज़ गर्मी हो तो ताख़ीर करो नमाज की ठंडक तक, क्योंकि तेज़ गर्मी जहन्नम के जोश से है। हदीस नंबर 29
حضرت سعید بن مسیب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کو اس درخت یعنی لہسن میں سے کھایا تو نزدیک نہ جائے ہماری مسجدوں کے تاکہ ہم کو تکلیف دے اس کی بو۔ حدیث نمبر 30 ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن مجبر سے روایت ہے کہ سالم بن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی کو دیکھتے منہ اپنا ڈھانپتا ہے نماز میں کھینچ لیتے کپڑا زور سے یہاں تک کہ کھل جاتا ہے اس کا منہ۔ اب کتاب طہارت ہے۔ کتاب طہارت کے بیان کے بارے میں ہے، وضو کی ترکیب کا بیان۔ حدیث نمبر 31۔ حضرت عمر بن یحییٰ المازنی اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا عبداللہ بن زید سے جو دادا ہیں عمر بن یحییٰ کے اور اصحاب میں سے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کیا تم مجھ کو دکھا سکتے ہو کس طرح وضو کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ کہا انہوں نے ہاں، تو منگایا انہوں نے پانی وضو کا، پھر ڈالا اس کو اپنے ہاتھوں پہ اور دھویا دونوں ہاتھوں کو 2 بار، پھر کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا، پھر 3 بار دونوں ہاتھ دھوئے کونیوں تک 2 بار، پھر مسح کیا سر کا دونوں ہاتھوں سے، آگے سے لے کر پیچھے سے لائے یعنی دونوں ہاتھوں سے مسح شروع کیا، پیشانی سے گدی تک، پھر لائے گدی سے پیشانی تک، پھر دونوں پاؤں دھوئے۔ حدیث نمبر 32 ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی تم میں سے وضو کرے تو پانی ڈال کر چھینٹے اور ڈھیلے لے واسطے اجتناب کے تو طاق لے۔ حدیث نمبر 33۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شخص وضو کرے تو ناک چھینکے اور جو ڈھیلے لے تو طاق لے۔ حدیث نمبر 34 ہے۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھ کو پہنچا عبد الرحمن بن ابی بکر صدیق گئے ام المومنین کے پاس جس دن مرے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو منگایا عبد الرحمن نے پانی وضو کا، بس کہا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے پورا کرو وضو کو، کیونکہ میں نے سنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ فرماتے تھے خرابی ہے ایڑیوں کو آگ سے۔ حدیث نمبر 35 ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن عثمان تمیمی سے روایت ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے کہ پانی سے دھوئے اپنے سطر کو۔ حدیث نمبر 36 ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی تم میں سے سو کر اٹھے تو پہلے اپنے ہاتھ دھو کر پانی میں ڈالے، اس لیے کہ معلوم نہیں کہاں رہی ہتھیلی اس کی۔ حدیث نمبر 37 ہے۔ حضرت زید بن اسلم سے روایت ہے کہ کہا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو شخص تم میں سے سو جائے لیٹ کر تو وضو کرے۔ حدیث نمبر 38 ہے۔ حضرت زید بن اسلم نے فرمایا جو اللہ جل جلالہ نے فرمایا جب اٹھو تم نماز کے لیے تو دھو اپنا منہ اور اپنے ہاتھ اپنے کہنیوں تک اور مسح کرو سروں پر اور دھو پاؤں اپنے ٹخنوں تک، اس لیے کہ یہ غرض ہے جب اٹھو نماز کے لیے سو کر۔ حدیث نمبر 39 ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ بیٹھے بٹھائے سو جاتے تھے، پھر نماز پڑھتے تھے، وضو نہیں کرتے تھے۔ میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے کمنٹس دیں۔ تھینک یو، السلام علیکم۔